बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फीफा वर्ल्ड कप दुनिया भर में 5 बिलियन नाजरीन को अपनी तरफ मतवज्जा करने वाले दुनिया के सबसे बड़े इवेंट्स में से एक है। लेकिन जब फीफा वर्ल्ड कप ख़त्म होता है तो पीछे रह जाने वाले इन स्टेडियम का क्या किया जाता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे रूस और जनूबी अफ्रीका में वर्ल्ड कप के स्टेडियम की परेशान करने वाली किस्मत की, और ये भी जानेंगे कि कतर इस सूरत हाल से कैसे निपटने का इरादा रखता है और क्यों कतर ने पहले ही अपने एक स्टेडियम को ख़त्म करना शुरू कर दिया है। रियल फैक्ट्स की वीडियो में खुशामदीद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। गुज़श्ता दुहाई के दौरान कतर ने वर्ल्ड कप का एक मुकम्मल इंटरनेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, जिसमें जदीद स्टेडियम, जदीद तरीन तरबियती सहूलियात और ट्रांसपोर्ट को बेहतर से बेहतर बनाया था, जिस पर मजमूई तौर पर $200 बिलियन से ज़्यादा खर्च किए गए थे, और ये रकम फीफा वर्ल्ड कप की तारीख में सबसे ज़्यादा खर्च की गई रकम है। 4 साल पहले रूस ने फीफा वर्ल्ड कप के लिए $16 बिलियन खर्च किए थे, जबकि ब्राज़ील ने 2014 में $20 बिलियन खर्च किए थे। लेकिन यहाँ पर $20 बिलियन भी बहुत ज़्यादा रकम है, क्योंकि पूरा इवेंट एक माह से भी कम वक्त में ख़त्म हो गया था। इसके अलावा दुनिया भर की तवज्जो हासिल करने वाले ममालिक को उम्मीद है कि वर्ल्ड कप का इंफ्रास्ट्रक्चर तवील मुद्दती फ़वाइद पेश करेगा, कि जैसे स्टेडियम, कॉन्सर्ट्स और इवेंट की मेज़बानी करके कमा सकते हैं। लेकिन ये हमेशा इस तरह काम नहीं कर सकते। जब हम वर्ल्ड कप स्टेडियम की तारीख को देखते हैं तो ये तारीख इतनी दिलचस्प नहीं है, मगर कतर का प्लान कुछ और है, जिसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। पहले देखते हैं कि 2018 के वर्ल्ड कप की तैयारी में पिछले वर्ल्ड कप में क्या हुआ था। रूस ने 9 नए स्टेडियम बनाए और 3 स्टेडियम को अपग्रेड किया था, जिन पर टोटल $16 बिलियन अमेरिकी खर्च किए गए थे। जब वर्ल्ड कप ख़त्म हुआ तो रूस ने उन स्टेडियम को डोमेस्टिक फुटबॉल टीमों को किराए पर देने का फैसला किया। ये एक वाज़ेह कदम था कि ये स्टेडियम मैचों की मेज़बानी के लिए बनाए गए थे और टिकटों की फ़रोख्त से चलने वाले अखराजात की अदायगी में मदद मिलेगी। लेकिन ये कोशिश नाकाम हो गई, क्योंकि इनमें से बेशतर रूस की टीमों को अच्छी तरह सपोर्ट नहीं किया गया, और ये भी सोचा गया कि फिश्ट ओलंपिक स्टेडियम में मैच के हाफ कीमत पर भी टिकट बेचे जाएं। लेकिन इसके बावजूद 6000 शायकीन की गुंजाइश वाले स्टेडियम को बड़ी मुश्किल से सिर्फ 15% भर सके। इन कम शायकीन की वजह से अखराजात को पूरा करना और मुश्किल होता गया। स्टेडियम पैसा खा रहे थे और टैक्स वाले भी पीछे पड़े थे, क्योंकि उन्हें ये सफ़ेद हाथी महंगा और बेमायनी लग रहा था। वर्ल्ड कप के 1 साल बाद कैलिनिनग्राड स्टेडियम जब दलदल में धंसने लगा तो इसे माली नुकसान से बचाने के लिए तकरीबन $1 मिलियन की लागत आई। इसी तरह रूस के स्टेडियम ज़ान अरीना को मुख्तलिफ तकरीबात का मुकाम बना दिया गया, जिसमें फुटबॉल मैच, कार कॉन्सर्ट्स, शोज़ और फैशन इवेंट्स की मेज़बानी की गई थी। ये रेस्टोरेंट, बार और होटल के कमरों के तौर पर भी इस्तेमाल किया गया। शायद इन स्टेडियम को इस्तेमाल करने का यही तरीका दुरुस्त है, लेकिन क्या रूस से पहले वाले ममालिक भी ऐसा ही करते थे? वर्ल्ड कप का ब्राज़ील मुल्क ऐसा मुल्क था जिसके स्टेडियम एक जैसी कहानी बयान करते हैं। ये स्टेडियम ज़्यादातर डोमेस्टिक टीमें इस्तेमाल करती हैं, जिनमें हज़ारों खाली नशिस्तें हैं। ब्राज़ील फुटबॉलिंग का शौक़ रखने वाला मुल्क है, इसमें स्टेडियम भी बहुत ज़्यादा है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल एमेज़ोनिया के दूर दराज शहर मानाउस का मैदान है, जिसमें 40,000 अफराद के बैठने की गुंजाइश है। लेकिन वहाँ की लोकल टीम सिर्फ 1000 लोगों को इकट्ठा कर पाती है, जिससे बहुत कम कमाई होती है। लागत को पूरा करने की मायूस कुन कोशिश में स्टेडियो नेशनल को एक बस शेल्टर के लिए भी इस्तेमाल किया गया है। इस दौरान एरिना दास दोनास शादियों और बच्चों की पार्टी की मेज़बानी करके पैसा कमाने की कोशिश कर रहा है। ये बात सुनकर और भी दुख होता है कि इनमें से कुछ स्टेडियम सिर्फ 4 वर्ल्ड कप की मेज़बानी करते थे, और वो भी सिर्फ 6 घंटों के लिए होता था। लेकिन फुटबॉल के ब्राज़ीलियन टैक्स दहिंदगान ऐसा नहीं सोचते कि मुल्क का 1/4 हिस्सा गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा है, और वो अपने पैसों को खसारे में जाने वाले स्टेडियम में डूबने के बजाय अपने टैक्स को कहीं और खर्च होते हुए देखना पसंद करेंगे। एक ब्राज़ीलियन सहाफ़ी जोस क्रूस ने 2015 में एक रिपोर्ट दी थी कि ब्राज़ील को वर्ल्ड कप की कोई विरासत नहीं देखी, सवाए कर्ज़ों के जो हमें विरासत में मिले। 4 साल कबल वर्ल्ड कप की मेज़बानी जनूबी अफ्रीका में हुई थी। ये स्टेडियम रूस और ब्राज़ील के स्टेडियम से कदरे बेहतर कारकर्दगी का मुज़ाहरा कर रहे हैं। जो ड्रेन शहर में मूसा मादिया नामी स्टेडियम मल्टीपर्पज़ के तौर पर काम करता है।
اس کے ساتھ ساتھ اس میں میوزک کانسرٹس، مختلف تقریبات اور بنجی جمپنگ بھی ہوتی ہے، لیکن ساؤتھ افریقہ کے تمام اسٹیڈیم کامیاب نہیں ہیں۔ کیپ ٹاؤن اسٹیڈیم میں 65,000 سیٹیں ہیں، جس سے کبھی منافع نہیں آیا، یہاں تک کہ اس اسٹیڈیم کو گرانے کے لیے کافی دفعہ کالز بھی دی گئی ہیں۔ قطر پچھلے ورلڈ کپ کے ان اسٹیڈیم کی غلطیوں سے بچنے کے لیے کوشاں ہے، خاص طور پر جب ان کی بولی بہت سارے تنازعات کا شکار ہوئی تھی اور تقریباً 30 فیفا عہدیداروں کو بدعنوانی اور رشوت کے شواہد کے بعد استعفیٰ دینے پر مجبور کیا گیا تھا، جبکہ 2013 میں ایمنسٹی انٹرنیشنل نے تارکین وطن کے سنگین حالات کی اطلاع دی تھی کہ ان میں سے بہت سے کارکنوں کو کم تنخواہ دی گئی تھی یا انہیں تنخواہ نہیں دی گئی۔ 2021 میں دی گارڈین اخبار کی ایک تحقیقاتی رپورٹ میں اندازہ لگایا گیا ہے کہ قطر میں ورلڈ کپ اسٹیڈیم کی تیاری میں اب تک 6,000 سے زیادہ کارکن ہلاک ہو چکے ہیں، جس سے ملک کی عالمی ساکھ کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ تو قطر کے اپنے ورلڈ کپ کے اسٹیڈیم کے لیے کیا منصوبے ہیں؟ 8 بڑے اسٹیڈیم کا وجود قطر جیسے چھوٹے ملک کے لیے غیر معقول ہوگا۔ اگر دیکھا جائے تو قطر ایک چھوٹا ملک ہے، اور اگر روس اور جنوبی افریقہ جیسے ممالک اپنے ورلڈ کپ کے اسٹیڈیم نہیں بھر سکتے تو قطر کو موقع نہیں ملے گا، لیکن قطر ایسی کوشش بھی نہیں کرے گا۔ 2 سب سے بڑے اسٹیڈیم لوسیل اور البائٹ کو جدید مقامات میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ زیادہ تر نشستوں کو دکانوں، کیفے، اسکول اور ہیلتھ کلینک کے لیے راستہ بنانے کے لیے ہٹا دیا جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ کچھ اپارٹمنٹس البیٹ میں اسی طرح کے عمل سے گزرے۔ اس کو ایک 5 اسٹار ہوٹل میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ مزید 3 اسٹیڈیم احمد بن علی الجنوب التمامہ اسٹیڈیم کو اب بھی فٹ بال میچوں کے لیے استعمال کیا جائے گا، لیکن تینوں صورتحال میں مقامات کے بڑے پیمانے پر سائز کم کرنے کے بعد ہی عارضی نشستوں کو ہٹا کر گنجائش 45,000 سے کم کر کے 20,000 تک کر دی جائے گی۔ یہ حکمت عملی روس میں بھی استعمال کی گئی تھی۔ قطر نے دوسرے ممالک کو عارضی بیٹھنے کی جگہ عطیہ کرنے کا وعدہ کیا ہے، جو اپنے کھیلوں کے بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانے کے لیے کوشاں ہے۔ 20,000 سیٹ والے اسٹیڈیم کو ممکنہ طور پر صلاحیت تک پہنچنے کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ قطری فٹ بال لیگ میں بعض اوقات صرف 200 لوگوں کا ہجوم ہوتا ہے۔ لیکن اس کے بعد اسٹیڈیم 974 ہے۔ یہ ایسا منفرد اسٹیڈیم ہے جو عارضی طور پر تعمیر کیا گیا ہے، جو ورلڈ کپ کی تاریخ میں اپنی نوعیت کا پہلا مقام ہے، جسے 974 شپنگ کنٹینرز کا استعمال کرتے ہوئے تعمیر کیا گیا تھا، اور اسے مکمل طور پر ختم کیا جا سکتا ہے اور کسی اور جگہ پر دوبارہ تعمیر بھی کیا جا سکتا ہے۔ مستقبل میں ورلڈ کپ کے میزبان ملک نئے اسٹیڈیم بنانے کے بجائے ایسے طریقے کو اپنا سکتے ہیں۔ عارضی اسٹیڈیم کا ایک سیٹ ایک جگہ سے دوسری جگہ آسانی سے منتقل کیا جا سکتا ہے۔ قطر مستقبل کے کچھ ایونٹس کی میزبانی کے لیے ایسے ہی انفراسٹرکچر استعمال کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے، جیسے برازیل نے 2016 میں اپنے پہلے والے فٹ بال کے اسٹیڈیم کو سمر اولمپکس کی میزبانی کے لیے استعمال کیا تھا۔ 2024 میں قطر ایشیائی کپ کی میزبانی کرے گا، جو ایشیا اور اوشیانیا کی ٹیموں کے لیے ایک بین الاقوامی فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کرے گا۔ اولمپک سے زیادہ شرکاء کے ساتھ 2030 کے ایشین گیمز اور بین الاقوامی ایتھلیٹس ٹورنامنٹ کی میزبانی، ان دونوں صورتوں میں وہ اپنے فیفا ورلڈ کپ کے بنیادی ڈھانچے کو ہر ممکن حد تک دوبارہ استعمال کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ 2030 کے ایشین گیمز اور بین الاقوامی ٹورنامنٹ کی میزبانی، ان دونوں صورتوں میں وہ اپنے فیفا ورلڈ کپ کے انفراسٹرکچر کو ہر ممکن حد تک دوبارہ استعمال کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ پروجیکٹس رائے گاں نہیں جائیں گے۔ انہوں نے 2036 کے اولمپکس کی میزبانی کے لیے بھی اپنی نظریں انہی اسٹیڈیم پر جمائی ہوئی ہیں۔ یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ آیا کوئی ان میں سے ایک منصوبہ حقیقت میں کام کرے گا یا نہیں۔ یہ 974 اسٹیڈیم ساؤتھ امریکہ کے ملک یوراگوائے کو بھیجنے کی امید ہے، جو 2030 ورلڈ کپ کی میزبانی کرنا چاہتا ہے۔ تو آپ کے خیال میں اس طرح کے موبائل اسٹیڈیم مستقبل کے ورلڈ کپ کے لیے ایک اچھا خیال ہے؟ تو ہمیں کمنٹس میں بتائیں۔ ریئل فیکٹس کی مزید مزیدار اور شاندار ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ریئل فیکٹس، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔